बुलेटिन का आगाज करते हैं। अमेरिका ईरान तनाज़े के पायदार हल की कोशिशें। स्विट्जरलैंड सफारती सरगर्मियों का मरकज बन गया। इस्लामाबाद मुआहिदे के बाद पहला बाज़ाब्ता इजलास आज बर्गिनस्टॉक में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कुछ देर बाद पहुंचेंगे। ईरान, कतर और अमेरिका के आला सतह वफूद भी शिरकत करेंगे। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका के दरमियान तय पाने वाली मुफाहमतों पर अमल दरामद को आगे बढ़ाने और इसकी हिमायत जारी रखेगा। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के वफ़द के साथ दो तरफा मुलाकातें भी मुतवक्की हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि स्पीकर बाकर कालिबाफ की क़यादत में ईरानी वफ़द भी स्विट्जरलैंड पहुंच गया। वफ़द में वज़ीर ख़ारजा बासिर आगची और आला हुकाम शामिल हैं। वफ़द को मिनाब 168 का नाम दिया गया है। बाकर कालिबाफ ने स्विट्जरलैंड पहुंचने पर सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा, मिनाब के मासूम बच्चे और ईरान के दीगर तमाम शोहदा मुज़ाकरात के दौरान हमें देख रहे हैं और हमसे तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए हैं। मुझे उम्मीद है कि हम शोहदा और ईरानी अवाम के सामने शर्मिंदगी का बायस नहीं बनेंगे। कौम और शोहदा के सामने सुरखरू रहने की दुआ करता हूँ। शोहदा की कुर्बानियाँ हमें हमारी जिम्मेदारी की याद दिलाती हैं। नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस भी ईरान अमरीका मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरुमीद है। स्विट्जरलैंड रवानगी से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दौरे का मकसद जौहरी मसले पर पेशरफ्त और लेबनान जंग बंदी को आगे बढ़ाना है। इसराइल और लेबनान की सलामती हमारी अव्वलीन तरजीह है। To ensure that, Israel and Lebanon are both safe and secure. That's fundamentally the goal of this, is to make the whole region safe and secure. The big problem is that you have somebody will shoot and then somebody will respond, and you kind of have a chicken and egg problem where you just got to stop the shooting for long enough to get the ceasefire to hold. That's what we're going to try to do. We'll keep on working at it, but things have gotten better. I can only be there for a day or two. I think we're hopefully making progress on the nuclear issue, make progress on the Lebanon ceasefire issue. Those are the two big things that I think we're going to be focused on. I'm sure the Iranians are going to have issues they'd like to discuss as well. लेबनान में इसराइली फौज की दहशतगर्दी जारी, मजीद 16 अफराद को शहीद कर दिया, जिसके बाद 2 रोज के दौरान शहीद होने वालों की तादाद 100 से तजावुज कर गई। ज़िला नब्तिया में कई मकामात पर बमबारी की गई। मगरबी बका के सहमरा और जनूबी लेबनान के अल रशेदिया के इलाके को भी निशाना बनाया गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक स्विट्जरलैंड में होने वाले अमरीका ईरान मुज़ाकरात का दायरा लेबनान तक वसी कर दिया गया है। इसराइल हिजबुल्लाह कशीदगी में मुज़ाकराती एजेंडे का हिस्सा बन गई है। लेबनान की सूरत हाल पर अमरीका और ईरान के दरमियान खुसूसी मुशावरत मुतवक्के है। सिफारती ज़राए का कहना है हंगामी इजलास का मकसद लेबनान में कशीदगी कम करना है। इसी बारे में बात करते हैं मारूफ सिफारतकार और सदर इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ जौहर सलीम साहब से। जौहर साहब, बहुत शुक्रिया हमें अपना कीमती वक्त देने का। ये कहिएगा कि एक तरफ तो मुज़ाकरात हो रहे हैं और दूसरी तरफ इसराइली हठधर्मी जारी है, लेबनान पर मुसलसल हमले हो रहे हैं, आखिर कैसे ये सिलसिला रुकेगा? जी देखिए, इसराइल तो शुरू से इस प्रोसेस को अमन के प्रोसेस को सबूताज करने की कोशिश कर रहा है, और मैं तो बारहा ये कह चुका हूँ अपने कमेंट्स में कि इसराइल को नहीं सूट करता है अमन जो है, और खसूसन वो इस चीज़ पे बड़े नाराज़ हैं कि ये जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने जिस तरह का MOU किया है, जिसमें कि ईरान को काफ़ी ज़्यादा सैंक्शंस रिलीफ भी मिल सकती है, और काफ़ी ज़्यादा जाहिर है कि उनके जो फंड्स हैं वो भी अनफ्रीज होंगे, और वो $300 बिलियन की बात भी है। तो इससे इजरायली ना सिर्फ डायरेक्टली इसको सबूताज करने की कोशिश कर रहे हैं लेबनान में जो अटैक्स हैं उसके ज़रिए, बल्कि अमेरिका के अंदर भी उन्होंने अपनी जो लॉबीज़ हैं उनको एक्टिवेट कर दिया है, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे मीडिया में भी उनका बड़ा रोल है, उनके ज़ाहिर है कांग्रेस के अंदर भी उनकी लॉबीज़ हैं, तो वो तो कोशिश करेंगे। लेकिन मैं समझता हूँ कि प्रेसिडेंट ट्रंप में ये कैपेसिटी है कि इफ ही पुट्स हिज फुट डाउन, यानी कि अगर वो सख्ती से कहें इजराइल को, तो वो फिर रुकेंगे। लेकिन ये चलता रहेगा इसी तरह, वो इजरायलीज बार बार इस तरह करेंगे, प्रेसिडेंट ट्रंप से बार बार उनको सर्ट करना पड़ेगा, तो ये बहुत से हिकअप्स इसमें आएंगे इस प्रोसेस में। मेरा ख्याल है कि उसमें दोनों फरीकैन को उसके लिए तैयार रहना चाहिए कि इजराइल की तरफ से ये कोशिशें खत्म नहीं होंगी, लेकिन इन कोशिशों के बावजूद उनको यमन का जो प्रोसेस है, जी मुज़ाकरात का जो अमल है, उसको आगे लेके जाना होगा। सही जौहर सलीम साहब, आपने समा को अपना वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका।
اسرائیل کے لبنان پر حملے، ایران کا ایک بار پھر آبِ ہرمز بند کرنے کا اعلان۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے مطابق آبِ ہرمز جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کے باعث بند کی جا رہی ہے۔ امریکہ نے جنگ کے خاتمے کے لیے طے شدہ مفاہمتی معاہدے کی پہلی شق کی کھلی خلاف ورزی کی ہے۔ ان اقدامات کے باعث آبِ ہرمز کو جہازوں اور بحری تجارت کے لیے بند کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ اقدام دشمن کی جانب سے کیے گئے وعدوں کی خلاف ورزی کی جواب میں پہلا قدم ہے۔ دوسری طرف امریکی حکام نے آبِ ہرمز بند ہونے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ کہا آبِ ہرمز کھلی ہے اور صورتحال کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ جنگ بندی کے 60 دنوں میں آبِ ہرمز میں کوئی ٹول عائد نہیں ہوگا۔ امریکی صدر کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے۔ 60 دن بعد بھی ٹول نہیں ہوگا جب تک امریکہ خود اسے نافذ نہ کرے۔ معاہدے کی ناکامی پر سیکیورٹی اور حفاظتی خدمات کے بدلے مالی معاوضے کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں بھی دہشت گردی جاری ہے۔ البریش پناہ گزین کیمپ پر ڈرون حملے میں 3 شہری شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ حملے میں الجزیرہ ٹی وی کے کیمرہ آپریٹر احمد بشاہ بھی جام شہادت نوش کر گئے۔ اس سے پہلے صہیونی فوج نے غزہ کے اسپتال پر حملہ کیا تھا۔ الجزیرہ ٹی وی نے غزہ کی تمام صحافیوں کو فوری تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا صحافیوں کو نشانہ بنانا ناقابل قبول ہے۔ یہ بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ برطانوی سیاست میں بڑی ہلچل، وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے پیر کو مستعفی ہونے کا امکان۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کیئر سٹارمر متوقع طور پر انتقال اقتدار کا منصوبہ پیش کریں گے۔ سٹارمر اپنی اہلیہ اور خاندان سے مشاورت کے بعد مستقبل کا فیصلہ کریں گے۔ اگر کیئر سٹارمر مستعفی ہوتے ہیں تو لیبر پارٹی میں قیادت کا مقابلہ ہوگا۔ اینڈی برنہم نئے وزیر اعظم کے لیے مضبوط امیدوار ہیں۔ دوسری طرف حکومتی ذرائع نے وزیر اعظم کے مستعفی ہونے کی خبریں مسترد کر دیں۔ کہا سٹارمر اپنی ذمہ داریوں پر توجہ مرکوز رکھے ہوئے ہیں۔ گلگت بلتستان اسمبلی کے 9 منتخب اراکین کی حلف برداری کی تقریب آج دوپہر 4 بجے ہوگی۔ موجودہ اسپیکر نذیر احمد اراکین اسمبلی سے حلف لیں گے۔ گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی مقامی قیادت کی مشاورتی بیٹھک، سیاسی اشتراک سے حکومت بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ مسلم لیگ نون نے قائد ایوان کے لیے پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں حفیظ الرحمان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون اسپیکر کے لیے پیپلز پارٹی کو ووٹ دے گی، جبکہ ڈیپٹی اسپیکر اور گورنر مجوزہ فارمولے کے تحت مسلم لیگ نون سے ہوں گے۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی کی نمائندگی قمر زمان قاہرہ، نیر حسین بخاری اور امجد ایڈوکیٹ نے کی، جبکہ مسلم لیگ نون کی جانب سے سابق وزیر اعلیٰ حفیظ الرحمان اور نون لیگ کے پارلیمانی ارکان شریک ہوئے۔ دوسری طرف ترجمان پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے امجد ایڈوکیٹ کو گلگت بلتستان کا وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے امجد ایڈوکیٹ سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور انہیں حکومت سازی اور عوام کے آئینی اور معاشی حقوق پر عمل درآمد سے متعلق ہدایات دیں۔ ٹھٹھہ کے علاقے بروسر کالونی میں نامعلوم موٹر سائیکل سوار ملزمان کی فائرنگ، 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ اہلکاروں نے مشکوک افراد کو روکنے کی کوشش کی تو ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ شہید اہلکاروں کی شناخت مجید مری اور اکبر مری کے نام سے ہوئی ہے۔ تعلق ٹنڈو اعلیٰ جار سے تھا۔ واقعے کے بعد پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے آئی جی سے رپورٹ طلب کر لی۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ناکہ بندی اور سرچ آپریشن تیز کرنے کا حکم دے دیا۔ اہلکاروں کے قاتلوں کو فوری گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لانے کی ہدایت کر دی۔ اہم خبر آپ کو دیں، امریکہ ایران مذاکرات میں لبنان کا معاملہ سر فہرست۔ سی این این کی جانب سے یہ رپورٹ کیا گیا ہے۔ ہنگامی اجلاس میں سب سے پہلے لبنان کی صورتحال پر غور ہوگا۔ ہنگامی اجلاس میں اسرائیل حزب اللہ تنازع پر تفصیلی غور متوقع۔ لبنان کی صورتحال پر فوری پیش رفت کی کوششیں جاری ہیں۔ سفارتی ذرائع کی جانب سے اس کی تصدیق کی گئی ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات میں لبنان کا معاملہ سر فہرست ہے۔ ہنگامی اجلاس میں سب سے پہلے لبنان کی صورتحال پر غور ہوگا۔ ہنگامی اجلاس میں اسرائیل حزب اللہ تنازع پر تفصیلی غور متوقع۔ لبنان کی صورتحال پر فوری پیش رفت کی کوششیں بھی جاری ہیں۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسلا دھار بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے، جبکہ بالائی علاقوں میں برفانی جھیلیں پھٹنے کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ این ڈی ایم اے کے مطابق اسلام آباد، پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بارش متوقع ہے۔ سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پہاڑی علاقوں میں برفانی جھیلیں پھٹنے کے باعث اچانک سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کے ساتھ مٹی کے ریلے بھی آ سکتے ہیں، جبکہ ہنگامی صورتحال کے پیش نظر ضلعی انتظامیہ اور ریسکیو اداروں کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔
लाहौर का मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद। महकमा मौसमियात ने आज बारिश की पेशगोई की है, जबकि इस वक्त शहर का दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। मजीद जानते हैं सालिक नवाज से। सालिक, क्या प्रेडिक्शन दी गई है महकमा मौसमियात की जानिब से? जी बिल्कुल, PDMA की जानिब से पंजाब के बेशतर इलाकों में आज गरज चमक के साथ बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज लाहौर शहर में भी बारिश मुतवक्के है। इस वक्त शहर का दर्जा हरारत जो है वो 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा सकेगा। इस वक्त शहर में हल्की हवाएं चलने का सिलसिला जारी है, जबकि बारिश के पेश नज़र जो मुतलका इदारे हैं उन्हें भी अलर्ट रहने की हदायत जारी की गई हैं।